अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुम्मा काना आकिबतल लज़ीना असाउस सवाअ अन कज़्ज़बू बिआयातिल्लाहि व कानू बिहा यस्तहज़िऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। बेशुमार लातदाद दरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न व जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अतहर के लिए। नाज़रीन, ये जो मैंने आपके सामने आयत तिलावत की है ये सूरह अर्रूम की 10 नंबर आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने बुरे लोगों के बुरे अंजाम का तज़किरा किया है। अल्लाह ताला ये बताने चाहते हैं कि बुरे लोग कौन हैं और उनकी जो बुराइयां थी वो क्या थी, क्यों बुरे थे, उनमें क्या बुराइयां थी, वो क्या काम करते थे जिसकी वजह से उनको बुरा कहा गया है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सुम्मा काना आकिबतुल लज़ीना असाउस सवा, जो लोग बुरे काम करने वाले थे, जो बुरे लोग बुरे काम करने वाले थे, उनका अंजाम भी बहुत ही बुरा हुआ। अन कज़्ज़बू बिआयातिल्लाहि, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह ताला की आयात को जुटलाया। व कानू बिहा यस्तहज़िऊन, और अल्लाह की आयात को, अल्लाह की निशानियों को जुटलाया और साथ उन्होंने उनका मजाक भी उड़ाया। यानी कि दो जुर्म उन्होंने किए। एक तो उन्होंने अल्लाह ताला के दीन का, अल्लाह की शरीयत का, अल्लाह के पैगंबरों का, अल्लाह की निशानियों का मजाक उड़ाया, जुटलाया, और फिर जुटलाकर उनको हकीर समझते हुए उनका मजाक भी उड़ाया। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उनको बुरा कहा और उनका अंजाम भी बुरा हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों की फलाह और बेहतरी के लिए पैगंबरों को भेजा, दीन शरीयत देकर भेजा, मौजूदात देकर भेजा, अपनी निशानियों के साथ भेजा। पैगंबरों ने आकर अपनी अपनी उम्मतों को अपने अपने वक्त में अल्लाह का पैगाम सुनाया, अल्लाह के अहकाम बताए। अपनी अपनी फितरत के मुताबिक जो अच्छे लोग थे उन्होंने उनको कबूल किया, जो बुरे लोग थे उन्होंने उनको ना माना। सो जो अच्छे लोग थे, मानने वाले लोग थे, वो अल्लाह के नेक बंदे कहलाए, और जिन्होंने अल्लाह की आयात को, अल्लाह के दीन को, अल्लाह के पैगंबरों को जुटला दिया था, सो वो बुरे लोग ठहराए गए। और उनकी बुराई का सबब जो है वो अल्लाह ताला ने यही बताया है कि अन कज़्ज़बू, कि उन्होंने जुटलाया बिआयातिल्लाह, अल्लाह की निशानियों को। अल्लाह की निशानियों से मुराद अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह का दीन है, अल्लाह की शरीयत है, अल्लाह के दिए हुए जो रसूलों को मौजूदात थे वो हैं। तो इन अल्लाह की हदूद को पामाल किया। तो एक तो था कि उन्होंने अल्लाह की निशानियों को जुटला दिया, अल्लाह के पैगंबरों को जुटला दिया, और यहीं पर बस नहीं रहे बल्कि उन्होंने शहादत को क्रॉस करते हुए ना सिर्फ उनको जुटलाया बल्कि उनको हकीर समझते हुए उनका मजाक भी उड़ाया। और ये बात अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं। जब उन्होंने ये सारी हदूद क्रॉस की तो फिर उनका जो अंजाम था वो भी उनके रवैये और किरदार के मुताबिक ही हुआ। तो जिस तरह उन्होंने अल्लाह ताला का
مذاق اڑایا تھا، اللہ کے نبیوں کا مذاق اڑایا تھا، اللہ کے دین کو جھٹلایا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اسی حساب سے پھر ان کو عذابوں میں سزاؤں سے دوچار کیا۔ یہ ان کے ظلم اور زیادتی کی آخری حد تھی۔ نہ انہوں نے اپنے اندر کی شہادت پر غور کیا اور نہ انہوں نے کائنات میں غور کیا، اور رسولوں نے انہیں جب اصل حقائق سے آگاہ کیا تو انہیں صرف جھٹلایا ہی نہیں بلکہ ان کا اور اللہ کی آیات کا مذاق بھی خوب اڑایا۔ جب ان کی سرکشی اس حد تک پہنچ گئی اور عملی طور پر ظلم اور زیادتی میں آگے ہی بڑھتے چلے گئے تو انہی کی بدعمالیوں کی سزا بھی انہیں اتنی ہی بری ملی جس حد تک ان کے برے اعمال تھے۔ تو ناظرین، یہ برے لوگوں کا اللہ تعالیٰ نے جو تذکرہ کیا ہے وہ تو انہوں نے کر دیا ہے۔ اب ہمارے لیے جو اس میں سبق ہے وہ یہی ہے کہ اللہ نے انسانوں کی بھلائی اور رحمت کے لیے اپنا دین اپنے رسولوں کے ذریعے اس دنیا میں بھیجا، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے بھیجے ہوئے دین، نظام، شریعت پر مکمل طور پر ہم اس کو اپنائیں، ان پر غور کریں، ان پر عمل کریں اور اللہ کی قائم کردہ حدود سے باہر نہ نکلیں۔ جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے اس سے فوراً رک جائیں، جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے اسے ہر حالت میں کیا جائے۔ اسی سے مقصد صرف ایک ہے کہ کسی طرح اللہ راضی ہو جائے۔ اگر اللہ راضی ہو جائے تو یہی انسان کے لیے فائدہ مند سودا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کوئی انسان اللہ کو ناراض کر بیٹھے تو پھر اس کی یہ دنیا جو ہے، یہاں کوٹھی، کاریں، بنگلے، بیوی، بچے، گھر بار، دولت، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ انسان کے کسی کام نہیں آئیں گی بلکہ اس کے لیے وبال جان بن جائیں گی۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔